अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, आज हम आपके लिए खूबसूरत प्रोग्राम लेकर आए हैं। बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी का तारुफ पेश करेंगे, फिर बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी की अचीवमेंट्स क्या हैं उसके हवाला से बात करेंगे। फिर बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी अपनी आने वाली नस्लों के लिए क्या करना चाहती है, वो आइंदा का लाहे अमल आपके सामने रखेंगे। सामीन मोहतरम, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैरुन नासी मन यनफ़उन नास, कि तुम में सबसे बेहतर वो है जो दूसरों की भलाई चाहता है। तुम में सबसे बेहतर वो है जो दिन रात दूसरों के भला का काम करता है, जिसके दिल में इंसानियत की हमदर्दी है, जिसके दिल में इंसान का प्यार है, जिसके दिल में इंसानियत के लिए खैर ख्वाही है। तो हमारे गांव बादशाहपुर में ओवरसीज़ भाइयों के ताउन से, बल्कि ओवरसीज़ भाइयों की रहनुमाई से बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी का क़याम अमल में आया, जिसमें सर फहरिस्त खिदमात हमारे ओवरसीज़ भाइयों की है। फिर हमारे गांव में रहने वाले, दर्द दिल रखने वाले असातिज़ा किराम, वकला और दीगर कई शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले मुहिब्बान वतन और मुहिब्बान इंसानियत, तमाम लोगों ने बढ़ चढ़ कर इसका साथ दिया, इसमें शामिल हुए। और बेहम्दिल्लाह ताला बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी मुख्तसर से वक्त में बेहतरीन कारकर्दगी पेश करने के काबिल हुई। मैं वक्त को बचाते हुए आज तारुफ पेश करता हूँ जो हमारे साथ एक मुअज़्ज़ज़ शख्सियत मौजूद हैं, एक मोहतरम शख्सियत मौजूद हैं। वैसे ये मेरे भाई भी हैं, मेरे दोस्त भी हैं, मेरे शागिर्द भी हैं। मज़ा हम आपस में मुख्तलिफ़ अंदाज से करते रहते हैं, लेकिन मैं एक सच्ची बात करना चाहता हूँ कि जिस अंदाज से इस जवान ने अपनी धरती की खिदमत की, अपने गाँव की खिदमत की, ये अपनी मिसाल आप हैं। इसीलिए गांव के लोगों ने इनको फर्जंदे बादशाहपुर का टाइटल भी दिया। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मोहतरम कामरान हैदर साहिब। हम मोहतरम कामरान साहिब आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि हम इस अहम काम के लिए आपस में मिल बैठे। मोहतरम कामरान साहिब, सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करते हुए जो आपसे मैं क्वेश्चन करना चाहता हूँ कि आपने बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी को क्यों ज्वाइन किया? वालेकुम अस्सलाम। ये मेरी खुशकिस्मती है कि मैं आज आपके साथ अपनी बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी के हवाले से एक इंटरव्यू देने आया हूँ। तो आपकी बात को और एक हदीस जो आपने बयान की उसको लेकर आगे चलते हैं कि बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी को मैंने ज्वाइन क्यों किया। वही बात कि जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों के भलाई चाहता है या दूसरों के काम आता है। तो माशाअल्लाह मैं बचपन से ही आप लोगों के साथ चल रहा हूँ, मुख्तलिफ़
सोशल वर्किंग में भी आप लोगों ने मुझे देखा। तो मैंने ये जो अब बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी को ज्वाइन किया, इसका सिर्फ़ और सिर्फ मेरा यही मकसद था कि मैं अपने गांव के काम आ सकूं, माशाअल्लाह। अपने गांव की बेहतरी के लिए काम कर सकूं और अपने गांव की फलाह बहबूद के लिए इसमें अपना आप पेश कर सकूं। माशाअल्लाह। चलें जी, आपने सुना मोहतरम कामरान हैदर साहब का जज्बा कि अपने गांव की खिदमत के लिए आपने बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी को ज्वाइन किया। तो जनाब मोहतरम कामरान हैदर साहब, हमारी बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी को बने हुए तो कमोबेश एक साल के करीब का अरसा हुआ है। इस कमोबेश 1 साल या 1.5 साल के अरसा में बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी की अचीवमेंट्स क्या हैं, बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी की कारकर्दगी क्या है जो पूरे गांव के सामने मौजूद है? माशाल्लाह, आप सब भाई जानते हैं कि ये जो बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी ओवरसीज़ भाइयों के ताउन से बनी, तो उन लोगों ने हमें इस काबिल समझा और कुछ जिम्मेदारियां हमारे ऊपर उन्होंने सौंपी। तो उनमें सबसे पहला और मुश्किल जो टास्क है वो सफाई का, जिस पे बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी ने बहुत ज़बरदस्त मेहनत की और कम अरसे में अपने गाँव से रुगियों का ख़ात्मा किया और अपने गाँव की सफाई सुथराई और नालियों वगैरह की सफाई सुथराई के लिए खाकरूब रखे और एक बेहतरीन सिस्टम और एक बेहतरीन निज़ाम के तहत आप सब जानते हैं और पूरा बादशाहपुर इस चीज़ को जानता है कि बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी ने सफाई के निज़ाम में कितनी जल्दी काबू पा लिया है माशाअल्लाह। तो उनमें हमने ये जो ड्रम वगैरह लगाए, कूड़ेदान लगाए और उसके लिए एक बाकायदा एक हमने सिस्टम बनाया अपने गांव की बेहतरी के लिए, रक्षा रखा। फिर जब वो ज़रूरियात से काम बढ़ा तो हमने गांव के ताउन से ही एक ट्रैक्टर ट्राली ख़रीदा और एक सफाई के निज़ाम को प्रॉपर तरीके से लेके चल रहे हैं। उसके बाद हमने बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी ने ओवरसीज़ भाइयों के तावन से पूरे गांव में लाइट्स भी लगवाई और सबसे बढ़कर आज आपको पता है कि पानी, पीने के पानी का बहुत ज़्यादा मसाइल है। उनमें बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी ने ओवरसीज़ भाइयों के ही तावन से अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 3 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बादशाहपुर में लगाए, जिससे आज पूरा बादशाहपुर साफ़ सुथरा पानी पी रहा है। और इसके अलावा बादशाहपुर ने अपने गांव के लिए मच्छर मार स्प्रे, जो कुछ अपने गांव की फलाह बहबूद के लिए हो रहा है, हम उसके लिए काम कर रहे हैं। लाइट्स वगैरह लगी, कब्रस्तान के जो जनाजा गाह है उसमें जो रास्ते जाते हैं, आपको पता है कि एक रास्ता था जब बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी का क़याम हुआ तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आज जनाजा गाह जो हमारा है उसको 4 रास्ते ले जाते हैं माशाअल्लाह। ये भी बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी की बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तो इसमें और भी बहुत सारे आगे प्रोजेक्ट्स हैं जो हम रफ्ता रफ्ता आवाम के सामने लेके आएंगे और ये तभी मुमकिन होगा जब हमारे साथ हमारे गांव के भाई हर फर्द और हर नौजवान तबका हमारे साथ कंधे से कंधा मिला के खड़ा होगा। माशाअल्लाह जी। तो नाजरीन, आपने मोहतरम कामरान हैदर साहब की गुफ्तगू को सुना कि इस वक्त तक बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी की कारकर्दगी जो रही है ये कमोबेश 1 से 1.5 साल का अरसा है बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी को कायम हुए। इसमें सबसे पहले सफाई की मुहिम है जिसमें आप लोग देखते हैं कि पूरे बादशाहपुर की सफाई का एहतिमाम किया जाता है, जिसके लिए जो लाहे अमल है कामरान साहब ने बयान कर दिया। फिर 3 वाटर प्लांट्स हैं साफ़ पानी के लिए और हमेशा साफ़ पानी सेहत के लिए लाजिम होता है। फिर कब्रस्तान और जनाजा गाह की तरफ जाने वाले रास्तों के बारे में आपने सुना। फिर सामीन मोहतरम, जहन में एक सवाल पैदा होता है कि बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी ये जो काम कर रही है जिसमें वाटर प्लांट्स हैं, लाखों रुपए का खर्चा इस पर है, लाइट्स चल रही हैं, लाखों रुपए के अखराजात इस पर हैं, माहाना सफाई का एहतिमाम है, लाखों रुपए के अखराजात इस पर हैं। फिर इसी तरह कब्रिस्तान के और जनाज़ागाह के रास्तों का एहतिमाम किया गया। फिर 4 दीवारी के हवाले से काम चल रहा है। तो जहन में एक सवाल पैदा होता है कि ये पैसा कहाँ से आता है। हम एक पूरी की पूरी नशिस्त अलग इंशाअल्लाह ताला इस पर करेंगे। तो खतीर रकम जो इस वक्त तक बादशाहपुर वेलफेयर कमेटी अपने गाँव की फलाह बहबूद के लिए, अपनी नस्लों के लिए और अपने मुस्तकबिल के लिए लगा चुकी है,
یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے، اس کی شفافیت کیا ہے، اس کے لگانے کا طریقہ کار کیا ہے، انشاءاللہ تعالی ہم ایک پورے کا پورا پروگرام، پوری نشست اس پر کریں گے۔ لیکن ابھی ہم اپنی گفتگو کے آخری حصہ کی طرف آتے ہیں کہ فرزند بادشاہ پور محترم کامران حیدر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو ہم ان سے ایک سوال کرتے ہیں کہ بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی کا آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہے، بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی کے ٹارگٹس میں کیا چیزیں شامل ہیں؟ یہ جو میں آپ کے سامنے ایک ٹارگٹ رکھنے جا رہا ہوں، یہ تو جب ہم ممبران کمیٹی کے آگے بھی اس کو لے کے جائیں گے اور اوورسیز کے تعاون سے یہ ممکن ہوگا، تو اس کا میرے جو ذہن میں ہے کہ ہم اپنے گاؤں کو کلین اینڈ گرین کریں گے۔ ماشاءاللہ اس بادشاہ پور کے جو روڈ ہیں ان کو بالکل سرسبز و شاداب کریں گے، اور ایک بادشاہ پور کی جو فضا ہے اس کو بہت خوشگوار بنائیں گے۔ اس میں ہم پودے لگائیں گے اور اپنے بادشاہ پور کو خوبصورت سے خوبصورت بنانے کا جو عمل ہے وہ ہم اس کو بہتر طریقے سے کس طرح ممکن ہے اس کو لے کر آگے چلیں گے۔ یہ میری فیلڈ بھی رہی ہے اس معاملے میں، تو میرے پاس اس کا تجربہ بھی ہے ماشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ یہ آپ سڑک دیکھ رہے ہیں بڑھ رہی ہے، تو اس کے ہم دونوں سائڈز پہ انشاءاللہ درخت لگائیں گے اور بڑی خوبصورتی کے ساتھ لگائیں گے۔ آنے والے وقتوں میں ہر پارکنگ ایریا ملے گا، اتنا خوبصورت اس کو پودوں سے کور کر لیں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ محترم کامران حیدر صاحب، آج کے اس انٹرویو کے اختتام پر آپ اپنے گاؤں بادشاہ پور کے باسیوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ یہ آپ نے ماشاءاللہ مجھ سے جو سوال پوچھا ہے اس کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا۔ میں اپنے گاؤں کے لوگوں سے یہی درخواست کروں گا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی نے جو ملازمین رکھے ہوئے ہیں صفائی کے لیے اور جس طریقے سے نظام چل رہا ہے، یہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ بہت احسن اور اچھے طریقے سے چل رہا ہے۔ تو میں اپنے بادشاہ پور کے لوگوں سے یہی کہوں گا کہ یہ تب تک ہی ممکن ہے جب تک آپ ہمارے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہیں۔ اوورسیز بھائی جو ہمارے باہر بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے ہمیں ایک پراپر نظام دیا، ایک انہوں نے ہمیں ایک ریل گاڑی کی طرح انہوں نے ہمیں چلا دیا ہے۔ تو اب ہمارا بادشاہ پور کا جو حق بنتا ہے کہ اوورسیز بھائیوں کے ساتھ ہم تعاون کریں اور کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے رہیں، جس کے لیے آپ بادشاہ پور جانتے ہیں کہ ہم نے ملازمین کی تنخواہ کے حوالے سے منتھلی بھی لگائی ہوئی ہے۔ تو میری ان تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں۔ جو دوست اور جو گھر والے سمجھتے ہیں کہ وہ 500 یا اس سے ابو کر سکتے ہیں، تو وہ اپنی استطاعت کے مطابق ہر گھر والا جتنا ہو سکے ہر مہینے ماہانہ فنڈ دے، تاکہ ہم بادشاہ پور کو بہتر سے بہتر طریقے سے خوبصورت بنا سکے اور اس نظام کو لے کر آگے آنے والی نسلوں تک یہ اسی طرح سسٹم چلتا رہے، اپنی مدد اور آپ کے تحت۔ ماشاءاللہ جی۔ تو ناظرین و سامعین، آپ نے محترم کامران حیدر صاحب کے ویوز سنے۔ بادشاہ پور اچھے لوگوں کا گاؤں ہے، بادشاہ پور نیک لوگوں کا گاؤں ہے، بادشاہ پور پڑھے لکھے لوگوں کا گاؤں ہے، بادشاہ پور تربیت یافتہ لوگوں کا گاؤں ہے۔ ہماری توقعات بھی اسی درجہ کی ہیں اپنے گاؤں کے محبین کی طرف۔ ہماری توقعات بھی اس گاؤں کے تمام باسیوں کے ساتھ اسی طرح کی ہیں کہ جس طرح کے یہاں کے لوگ تعلیم یافتہ بھی ہیں، تربیت یافتہ بھی ہیں، مصلح بھی ہیں، اچھے اخلاق کے مالک بھی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم امید کرتے ہیں جس طرح بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی کے ساتھ وہ دن رات تعاون کر رہے ہیں، ساتھ چل رہے ہیں، انہی کے تعاون سے یہ کمیٹی دن رات ترقی کے منازل طے کر رہی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ تمام لوگ اپنی نسلوں کے روشن مستقبل کے لیے ہمیشہ بھلائی کے لیے ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے، اس ویلفیئر کمیٹی کا ساتھ دیں گے۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی کے حوالے سے ہم ایک نیو انٹرویو لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، جس میں مختلف جہات ہم آپ کے سامنے رکھیں گے، اور انشاءاللہ تعالی عن قریب
ہم آپ کو یہ بھی ڈسکلوز کریں گے کہ بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی کے لیے سب سے پہلے رائے کس بندے نے دی، سب سے پہلے قدم کس بندے نے اٹھایا، پھر اس کے بعد کون کون آگے بڑھتا چلا گیا، جس کسی کے من میں لگن تھی، روشنی تھی، وہ ساتھ ملتا چلا گیا، اور آج یہ ویلفیئر کمیٹی ایک کارواں کی حیثیت رکھتی ہے۔ رب کائنات تمام ساتھیوں کو، محنت کرنے والوں کو، ساتھ دینے والوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے۔ میں ایک پیغام اوورسیز جو ابھی تک ہمارے ساتھ اس پروجیکٹ میں بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی میں شامل نہیں ہوئے، ان کے لیے ایک پیغام دینا چاہوں گا۔ ٹھیک ہے۔ میری ان اوورسیز بھائیوں سے گزارش ہے کہ جو ابھی تک بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی کا حصہ نہیں بنے، کہ وہ بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی کے اس پلیٹ فارم پہ آئیں۔ اگر کسی کو یہ شک و شبہات ہو کہ یہ بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی کوئی مذہبی جماعت یا کوئی سیاسی جماعت ہے، اس کا قطعاً کسی سیاسی جماعت اور کسی مذہبی جماعت کے حساب سے نہیں ہے۔ ہم بادشاہ پور کے باشندے ہیں، ہم بادشاہ پور کے رہنے والے ہیں، اس لیے اگر کسی کے ذہن میں یہ سوچ ہے اور وہ اس کے لیے ہمارے ساتھ نہیں چاہ رہے، تو ان سے میری یہ گزارش ہے کہ آئیں اور اپنے گاؤں کی خاطر ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہوئیں، چاہے ہمارا جس جماعت سے بھی تعلق ہے، لیکن آپ بادشاہ پور ویلفیئر کمیٹی کا ساتھ دیں۔ آپ دوسرے بھائیوں کی طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ چند اوورسیز بھائیوں کی محنت سے بادشاہ پور آج 1.5 سال میں کہاں سے کہاں تک پہنچ گیا۔ اگر اسی طرح ہمارے گاؤں کے باقی اوورسیز بھائی بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں تو وہ دن دور نہیں کہ آپ بادشاہ پور کو ایک مثالی گاؤں بنتا ہوا دیکھیں گے۔ بہت شکریہ۔ ماشاءاللہ جی۔ ناظرین، اب آپ سے اجازت چاہیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔